अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं उस्मान अशरफ और आप देख रहे हैं बिज़नेस आइडियाज़ उर्दू। दोस्तों, गुजरांवाला के करीब सादोकी में अनीस इंजीनियरिंग वर्कर्स पर मेरा जाना हुआ, जो कि अपनी मशीनें खुद तैयार करके मार्केट में लॉन्च कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इनसे ये मसाला पैकिंग मशीन के हवाले से, जो कि ना सिर्फ मसाला पैकिंग के लिए इस्तेमाल होती है बल्कि दीगर मकासद जैसे सलांटी पैक करना, नमक पैक करना, इन कामों के लिए भी इस्तेमाल हो सकती है। तो चलिए जानते हैं इनसे इस मशीन के बारे में। अच्छा, वैसे भी सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि ये मसाला जात के अलावा और भी चीज़ें इसमें पैकिंग हो सकती हैं या सिर्फ ये खास मसाला जात के लिए है? जी उस्मान भाई, इसमें काफ़ी सारी आइटम जो है वो हम पैक कर सकते हैं, लेकिन ये कस्टमर ने मसाला के लिए बनवाई हुई है। तो इसमें हम मसाला भी पैक कर सकते हैं, सलांटी भी पैक कर सकते हैं, लिमको भी पैक कर सकते हैं। कोई भी प्रोडक्ट जो है वो पाउडर फॉर्म में हो या सलांटी की शेप में हो, हम इसको इसमें जो है वो पैक कर सकते हैं। उसमें सिर्फ ये चेंज करना पड़ेगा जी, उस क्योंकि ये हर एक प्रोडक्ट की जो है वो उसकी मतलब पैकिंग साइज उसकी जो है वो प्रोडक्ट का हर एक का अलग अलग होता है। तो उस लिहाज से जो है वो ये हमें थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है, फोल्डर चेंज करना पड़ता है, इसको हम फोल्डर बोलते हैं, ठीक है, फोल्डर चेंज करना पड़ता है और ये रैपर चेंज करना पड़ता है। उस लिहाज से फिर जो है हम कोई भी प्रोडक्ट जो है वो देने से पहले मुझे ये बता दीजिएगा कि ये वर्किंग कैसे करती है, इसको चला के अगर थोड़ा दिखा दें तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। जी भाई, आपको ऑपरेट करके दिखाएंगे। सर, ये मेन मोटर का बटन है, यहाँ से ऑन करेंगे तो मशीन चल पड़ेगी, यहाँ से बंद हो जाएगी। ये बगैर पुरसा के साथ करेंगे, अभी जितनी मर्जी बैंक कम बड़ी कर देंगे। ये यानी डबल डबल पैकेट निकालना, ये बड़े लैंप निकाले, ये एक लड़ी की तरह ही निकालती चली जाएगी या इसमें ये काटती भी है? काट भी सकते हैं, यहाँ से इधर को आगे करेंगे तो लड़ी काटना शुरू कर देंगे। और इसमें जो एक्सपायरी डेट होती है वो साथ साथ लिखी जाती है या वो साथ साथ लिखी जाएगी? यहाँ पे लग जाएगी एक्सपायरी डेट, वो यहाँ से इसका पंच लग जाएगा, साथ साथ आएगी इसके हर पैकेट के ऊपर आएगी वो मशीन अलग से, यानी यहाँ पे मशीन अलग पे लगेगी। तो जी फ्रेंड्स, आप इसकी वर्किंग चेक कर रहे हैं, देखें कि कितने स्मूथ तरीके से ये चलती आ रही है और आगे ये पेपर यहाँ से आगे फोल्ड हो जाता है और यहाँ पे जितनी आपने रखी हुई है उसकी फरमाइश के जितनी उसने करनी है पैकिंग, उस हिसाब से ये करती चली जाती है। अच्छा, ये बताइएगा यहाँ पे कोई कैमरा का भी सिस्टम होता है जिससे ये कैमरा लगा ऊपर से? अच्छा, ये देख कैमरे के जरिए पता चला जाता है इस मशीन को कि कहाँ से इसमें पैक करना है, किस हिसाब से करना है। अच्छा, अगर कैमरा ना लगाया हो तो उससे क्या ये बगैर फुट साइड हो जाएगी, जितनी लेंथ चाहिए यहाँ से लेंथ सेट कर ले इसकी, वहाँ पे इसको जितनी लंबाई चाहिए वहाँ छोड़ दे, जितनी लंबाई निकालता रहेगा। बगैर कैमरा के भी काम चल सकता है? चल सकता है, ठीक है, लेकिन कैमरा लगाना ज़्यादा बेस्ट है ताकि ये जहाँ पे उसने अपना डिज़ाइन बनाया हुआ है या अपना लोगो लगाया हुआ है वो कहीं वो पैकिंग वाली जगह पे ना आ जाए, तो इसलिए कैमरा लगाना ये ज़्यादा बेस्ट होता है। अब इसका वजन किस तरह इसको पता चलता है कि कितना वजन मैंने पैक करना है, क्या इसका तरीकाकार होता है? वजन सर इसका, दो पीस निकालेंगे तो आपको ये देखे नीचे चूड़ी लगी हुई है इसके, इसको ऐसे घुमाएंगे तो ये ज़्यादा करती रहेगी पैकेट, वजन ज़्यादा कर निकालेंगे, इधर को करेंगे तो पैकेट कम छोटा हो जाएगा, वजन कम हो जाएगा इसका। अच्छा, इसमें कोई कप्स का भी हिसाब होता है कि कप्स छोटा बड़ा होने से? कप भी लगा लें इसमें, जितने वजन डालेंगे आप चाहते हैं कि 20 ग्राम का निकालें, 20 ग्राम के कप लगा लें इसके अंदर तो ये 20 ग्राम निकालना शुरू कर देगी, 20 निकालें, 30 निकालें, कप लगाते रहें जितने मर्जी। और कप चेंज भी हो सकते हैं? चेंज भी हो सकते हैं इसके। ये बताइए कि सबसे छोटा कप कितने ग्राम का लग सकता है और बड़े से बड़ा कितने ग्राम का लग सकता है? बड़ा जो होगा वो मशीन के हिसाब से होगा, अगर मशीन छोटी होगी अब उसके ऊपर आप कहेंगे 1 किलो निकालना है वो नहीं निकलेगा, उसके ऊपर आधा किलो हो जाएगा इसके ऊपर। इस मशीन पे बड़े से बड़ा कप कितने का निकलता है? इसके ऊपर 500 ग्राम हो जाएगा बड़े से बड़ा, तो छोटे से छोटा जो है इसमें 20 ग्राम 15 ग्राम आ जाएगा। अच्छा, वैसे इसमें ये बताइएगा कि जैसे यहाँ पे तो कप्स लगे हुए हैं, कप्स के जरिए इसको मेजर कर रही है कि कितना कितना इसमें डालना है, तो बाद मशीनें इस तरह की भी देखी गई है कि जहाँ जिनका बटन पे सारा सिस्टम होता है कि आप लिख देते हैं उसमें कि इतने ग्राम इसमें जाए तो उस हिसाब से वो उसमें डलता चला जाता है, तो वो आपके पास वो मशीन भी अवेलेबल है या कि नहीं? जी उस्मान भाई, वो मशीन भी हम प्रोवाइड करते हैं, वो भी हम मतलब देते हैं कस्टमर को एज ए कस्टमर डिमांड, लेकिन वो थोड़ी सी मतलब उसकी कास्ट जो है वो ज़्यादा होती है, महंगी होती है, क्योंकि उसमें वो सिस्टम जो है वो दूसरा लगा होता है, लेकिन वो पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा जो है वो मतलब लोग उसको नहीं ले रहे क्योंकि वो महंगी बहुत ज़्यादा होती है और इसके भी फंक्शनैलिटी जो है वो सेम ही होती है, तो इसमें और उसमें कोई फ़र्क नहीं होता इसकी कोई वेरिएशन में और उसकी में, तो बाकी वो भी मिल जाती है। अब अगर कोई मसाले का कारोबार शुरू करना चाहता है
تو مسالہ کہاں سے حاصل کرے گا اس حوالے سے بھی بتا دیجیے. مسالہ مطلب مختلف شہروں کی جو منڈیاں ہوتی ہیں وہاں سے آپ کو مسالہ وغیرہ مل جاتا ہے, مسالہ مکس ہوا بھی مل جاتا ہے, جو خود آپ بنانا چاہتے ہیں وہ آپ خود بھی جو ہے وہ سارے مسالہ جات دے کے آپ مکس بھی کر سکتے ہیں. اگر کوئی خود تیار کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے کوئی ہے آپ کے پاس مشینری وغیرہ, کوئی چکی وغیرہ جس کے ذریعے اس کو بنایا جا سکے؟ جی عثمان بھائی, ہمارے پاس مسالہ جات کے لیے ہمارے پاس گرائنڈرز بھی ہوتے ہیں جو مطلب مسالہ کو جو پیستے ہیں, باریک کرتے ہیں, پاؤڈر فارم میں لے کے آتے ہیں, اور اس کو مگر موٹا رکھنا چاہتے ہیں, جیسے سرخ مرچ ہوتی ہے اس کو داگڑ مرچ بھی بولتے ہیں, اس کے لیے بھی ہمارے پاس یہ چکیاں گرائنڈرز وغیرہ ہوتے ہیں, اور باقی جو ورائٹی ہوتی ہے جو مسالہ جات کے لیے, جیسے مسالہ مکسر مشین ہوتی ہے وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہے. مسالہ مکسر, اس میں ہم مسالہ بھی مکس کر سکتے ہیں, اس میں مطلب یہ مختلف پرپز کے لیے جو ہے وہ استعمال ہوتا ہے, صرف مسالہ مکسر کے لیے یہ استعمال نہیں ہوتا, اس میں ہم کیمیکلز وغیرہ بھی ہم مکس کر سکتے ہیں, اس میں سرف بھی مکس کر سکتے ہیں, اس میں جانوروں کی جو مطلب ہوتا ہے یہ ونڈا وغیرہ ہوتا ہے اس کے لیے بھی یہ استعمال ہو جاتا ہے, لیکن اگر ہم اس کو فوڈ کے لیے استعمال کریں گے تو پھر ہم اس کو جو ہے وہ ہم اسٹیل میں بنا کے دیں گے. اس کا یہ سارا بھی اسٹیل میں ہوگا, یہ سارا جو ہے وہ مطلب اسٹیل میں ہوگا, تو یہ مطلب چیز یہی والی ہوگی. اچھا یہ بتائیے گا اس کے موٹر کتنے ہارس پاور کی لگی ہوئی ہے؟ اس میں 2 HP کی جو ہے وہ موٹر لگی ہوئی ہے. یہ عام یعنی گھر کی بجلی سے چل جائے گی؟ جی ہاں, گھر کی بجلی سے جو ہے یہ سنگل فیز پہ جو ہے یہ چل جائے گی. وہ مشین جو ہے پیکنگ مشین, جی وہ بھی 3 فیز پہ چلے گی یا سنگل؟ جی وہ بھی سنگل فیز پہ چل جائے گی, یعنی گھر والی جو میٹر لگا ہوتا ہے اس سے وہ چلے گی. عثمان بھائی یہ ہے مطلب یہ گرائنڈر ٹائپ ہے, یہ مسالہ وغیرہ میں یہ استعمال ہوتی ہے, لیکن آپ جس مطلب جو بالکل پاؤڈر فارم میں جو لے کے آتی ہے وہ گرائنڈر, وہ ابھی ہمارے پاس اویلیبل نہیں ہے, ہم مطلب بناتے ہیں اس کو, سیل کر دی ہے ہم نے, تو کیونکہ یہ سیم ہے یہ بھی بن رہی ہے اور یہ بھی بن رہی ہے, لیکن بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مسالہ جات میں یہ چیزیں استعمال ہوتی ہیں, اسی طرح کی گرائنڈرز ہوتی ہیں, اس طرح کی اورز بھی ہوتی ہیں, ایز پر کسٹمر ڈیمانڈ جو ہے وہ ہم جو ہے وہ مینوفیکچرنگ کرتے ہیں. اس کو موٹر کتنے ہارس پاور کی لگی ہے؟ اس کو موٹر 2 HP کی لگی ہے, یعنی گھر کی بجلی سے جی جی چل سکتی ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اگر کوئی بزنس اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے یہ مسالہ جات کا, تو کتنی رقم اس کے پاس ہو تو اسے یہ کام شروع کر لینا چاہیے؟ جی عثمان بھائی, اس کے لیے ایک تو یہ پیکنگ مشین ریکوائرڈ ہوتی ہے, اور یہ مشین کی جو پرائز ہوتی ہے مطلب اس کی جو پرائزز ہیں, جیسے یہ اسٹیل میں بنی ہوئی ہے, کچھ ایم ایس باڈی میں ہوتی ہے مشین, تو اس لحاظ سے اس کی جو پرائزز میں کافی مطلب فرق ہوتا ہے, تو یہ موسٹلی جو ہے یہ تقریباً 1.5 لاکھ سے شروع ہو کے 2 لاکھ تک یہ مشین چلی جاتی ہے. ایک تو یہ انویسٹمنٹ ہو گئی جو آپ کا ایسٹ کی صورت میں ہوتی ہے, مطلب مشین تو آپ نے لے لی, یہ آپ کی رقم, آپ اس کو بانڈ تو نہیں کہہ سکتے, مطلب یہ آپ کا ایسٹ ہو گیا, ایک تو یہ پرائز ہو گئی. اس کے علاوہ مارکیٹ سے آپ جو ہے وہ بنا بنایا مسالہ لے کے بھی آپ پیک کر سکتے ہیں, وہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کتنے کا لینا چاہتے ہیں, 20,000 کا لینا چاہتے ہیں, 50 کا لینا چاہتے ہیں, وہ تو مطلب جو ہے وہ سرکولیشن میں آ جاتا ہے پیسہ. اس کے علاوہ یہ ایک ریپر کی ضرورت ہوتی ہے, یہ بھی مطلب ریپر بنا بنایا بھی مل جاتا ہے, اگر آپ اپنے برانڈ کے ساتھ اپنے نام کے ساتھ اس کا رجسٹریشن کروانا چاہتے ہیں تو یہ پھر ایک تھوڑا سا مطلب لینتھی پروسیس ہو جاتا ہے اس پہ مطلب. تو جی فرینڈز, یہاں پہ میں بتاتا چلوں کہ اگر آپ اپنے نام سے اپنے برانڈ رجسٹر کروانا چاہتے ہیں تو ایک وکیل صاحب کا میں نمبر اوپر دے دوں گا اسکرین پہ بھی, یا ڈسکرپشن میں دیکھ لیجیے گا وہاں پہ نمبر دیا گیا ہوگا, ان کے ذریعے آپ رابطہ کر کے اپنے برانڈ جو ہے رجسٹر کروا سکتے ہیں. اس میں مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں, آپ اپنا صرف انڈیویجول کام کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر کس انداز میں رجسٹر کروائیں گے وہ بھی وہ بتا دیں گے, اگر آپ فرم میں رجسٹر کروانا چاہ رہے ہیں اس پہ بھی تقریباً زیادہ خرچہ نہیں ہوتا, 20 کے لگ بھگ ہی ہوتا ہے, 20,000 کے لگ بھگ فرم رجسٹر بھی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ کمپنی رجسٹر کروانا چاہیں وہ بھی آپ کو سارا طریقہ کار دے دیا جائے گا. وہ رجسٹر کروانے کے بعد آپ نے بنوانے ہوتے ہیں اپنے سلنڈرز. سلنڈر جو ڈیجیٹل سلنڈرز ہیں وہ تقریباً 15,000 میں ایک سلنڈر بنتا ہے, جو اچھے والا ڈیجیٹل سلنڈر ہے 60,000 میں یہ 4 سلنڈر بن جاتے ہیں. 4 سلنڈر میں آپ جو ہے یہ پرنٹنگ کروا سکتے ہیں. آگے پرنٹنگ پھر کتنی کروانی ہوتی ہے؟ منیمم جو آپ پرنٹنگ کروا سکتے ہیں جہاں سے بھی آپ کروائیں گے, آپ 100 kg سے کم آپ کو نہیں کوئی کر کے دے گا. اکثر لوگ جو ہیں وہ 300 سے 400 kg کر کے دیتے ہیں, لیکن ہمارے پاس کچھ ہیں ایسے روابط بھی جو 100 kg تک بھی کر دیتے ہیں. اگر آپ ہم سے کروانا چاہیں تو نیچے ڈسکرپشن میں وہ بھی نمبر موجود ہوگا, رابطہ کر لیجیے گا, پرنٹنگ بھی آپ کو کروا دی جائے گی. 100 kg تک آپ اس کی پرنٹنگ کروا سکتے ہیں, اٹ مینس کہ آپ کا تقریباً خرچہ جو پرنٹنگ پہ آئے گا وہ 55,000 روپیہ آ جائے گا, کیونکہ 550 روپئے پر کے جی کے حساب سے لیا جاتا ہے. تو 55,000 روپئے پرنٹنگ کا ہو گیا, اور ڈیجیٹل سلنڈر جو بننے ہیں وہ تقریباً 60,000 روپئے کے بنیں گے. اگر آپ دوسرے سلنڈر بنواتے ہیں وہ 40,000 میں بھی بن جائیں گے, لیکن میں یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ ڈیجیٹل سلنڈر جو بنوائیں. اگر کوئی اتنی رقم لگا کے شروع تو کر لیتا ہے, لیکن روزانہ وہ کتنے جو ہے پیکٹس تیار کر لے گا, اور پیکٹ سے کتنا پروفٹ ہو سکتا ہے, اس کا کوئی آئیڈیا ہے آپ کو؟
जी उस्मान भाई देखें, ये तो मतलब जो जो ये प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च करेगा ये तो उस पर डिपेंड करता है कि उसकी मार्केट की जो वर्थ है, उसकी जो स्ट्रेंथ है वो कितनी है, कि उसकी जो वर्किंग एफिशिएंसी है वो कितनी है। ये तो काम करने वाले पे डिपेंड करता है। लोग यहाँ से लाखों रुपया भी कमा रहे हैं, लोग मतलब फ्लॉप भी हुए हैं, तो ये इस पर नहीं हम कुछ कह सकते, क्योंकि ये बंदे की अपनी जो है वो होती है कि वो। तो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे प्रॉफिट भी हो सकता है, कितना हो सकता है ये तो वही बता सकता है जो प्रैक्टिकली कर रहा है। तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट एपिसोड जो लेके आऊँगा, कोशिश करूँगा कि ऐसे बंदे तलाश किए जाएं जो ये काम कर रहे हैं, जिन्होंने ये मशीनें लगाई हुई हैं, उनसे हम सारी मालूमात लेंगे कि वो कितना रोजाना का माल तैयार कर रहे हैं इससे, और किस तरह वो मार्केट में उतार रहे हैं, और उससे कितना प्रॉफिट ले रहे हैं, ये सारा हम उस वीडियो में जानेंगे। तो उम्मीद है कि आज की ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है, और चैनल को सब्सक्राइब करना है, और इनसे रابطہ भी कर लेना मशीन हासिल करने के लिए। एड्रेस बता दीजिए। जी ये गुजरांवाला का एरिया है साधु की, तो डिस्क्रिप्शन में भाई ने नंबर दिया होगा, आप नंबर पर رابطہ करके हमसे رابطہ कर सकते हैं। मजीद जज़ाकअल्लाह, अस्सलामु अलैकुम।